बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है तासु टोल बाबू जोड़ सेहत सरे बदा गोल्ड डेली एनालिसिस को कमजे के बाबाई को कमजे के बाद सेलिंग को संग बद मार्केट में खपल प्रॉफिट वासु दागे द पर रटून जरूरी फॉरेक्स फैक्ट्री विजिट को फॉरेक्स फैक्ट्री की सीपीआई डाटा दा जिससे खास वॉल्यूम एक्सपेक्टेशन पे की निश्ता रेंज ऑफ बिजनेस है this खास impact पे कहीं शो द यूएस और द ईरान पेमेंट्स के चिकम फंडामेंटली पागेबा नजर सातु आजू स्वात एफएक्स क्रिप्टो यूट्यूब चैनल तक 1200 सब्सक्राइब रशी का चैनल सब्सक्राइब करें प्लीज सब्सक्राइब करें अभी चैनल की तरफ से डेली एनालिसिस मिलाएगी वीकली एनालिसिस मिलाएगी और बेसिक और एडवांस ट्रेडिंग कोर्स पे के हम अपलोड कर सो कि जपोल वाली अब आसान तासुई जपोल है राजू एनालिसिस तरफ था एनालिसिस के बाद क्वार्टरली टाइम फ्रेम में मूव स्टार्ट वॉक लो पावर 15 मिनट टाइम फ्रेम स्टॉप को क्वार्टरली टाइम फ्रेम के पदे क्वार्टर की संग स्टार्ट शो जब या लो टारगेट हो या 50% टारगेट हो 50% टारगेट डन शो द लास्ट क्वार्टर सेकंड क्वार्टर 50% टारगेट डन शो दलो पदे हफ्ते की कंफर्मेशन मिला उसी जब यह अपसाइड मूवमेंट कंटिन्यू किया हुआ डाउन साइड तक वापस राजी पदे हफ्ते के बाद इंतजार करो दे क्वार्टर कंफर्मेशन था मंथली टाइम फ्रेम तराशो पर मंथली टाइम फ्रेम के वीक और ओबीआर रेजिस्टेंस से और डेल्टा वॉल्यूम इम्बैलेंस से डेल्टा वॉल्यूम इम्बैलेंस हम दिनो मैं भी दा वॉल्यूम इम्बैलेंस हम द गोल्ड इरादे इनन या पसीपीआई अनन पसीपीआई डेटा के दे वॉल्यूम इम्बैलेंस ना सेलिंग रागलेशी और डेल्टा हम पर रेजिस्टेंस लेवल तो मुंता कंफर्मेशन पकार पे वीकली टाइम फ्रेम तरह शो पर वीकली टाइम फ्रेम के ये द डेली कैंडल डलते अबाउ क्लोज की जमून टारगेट बा वो 45.50 और खिलाने क्लोज की जमून टारगेट बा लाने क्लोज के टारगेट पर जमून 4220 4220 बस राजू डेली टाइम फ्रेम था डेली टाइम फ्रेम के पुणे कैंडल रिजेक्शन टाइप क्लोजर है वो भी नहीं स्ट्रॉन्ग वो भी नहीं रिजेक्शन आगत से है और दा सीपीआई डेटा को बनन दे पर रेंज की सीपीआई ना डेटा ना बाद पता हो लगी कि दा स्ट्रॉन्ग वो भी ब्रेक कई और या दे देता स्ट्रॉन्ग वो भी ब्रेक कई और या मिलता दे एफ फेयर वैल्यू गेबला रिस्पेक्ट और कई फेयर वैल्यू गेबला रिस्पेक्ट और कई दामलक जूम को यासलक क्लियर या बजे फेयर वैल्यू गेबला रिस्पेक्ट और कई और या द रिजेक्शन कैंडल ले द रिजेक्शन कैंडल मुंह का 50% वॉक लो 50% हम अपॉर्चुनिटी सच दे 50% हम रिस्पेक्ट करके और लॉर्डशिप बल दायो स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस और ब्या ब्रेक और ब्या वापसी के support resistance become support दब लेवल इम्पोर्टेंट दी और दब लेवल जिससे डायरेक्ट पहले के न दे भाई लग रिस्पेक्ट और पॉलिसी तो पहले जोन जमून कमी हो जाए पर सीपीआई के पर सीपीआई डेटा मोशन जबरदस्त जोन कमी हो जाए दा जमून यो पहले जबरदस्त जोन दे देता हाल कलम आ गए 40 4100 तो कलम आ गए दलता पर मुंह जबरदस्त बाइंग को
H4 टाइम फ्रेम ته راشو. په H4 टाइم فریم کې بل په ډیلی ټایم فریم کې دا قصه ده چې دلته ریجکشن بلاک هم جوړ شوی، هغه یې هم نن سهار ټایپ کړی دی. او بل لکه H4 دلته د یو H4 کینډل کلوز کېږي، یو H4 کینډل کلوز کېږي. زموږ ټارګیټ strong OBB، یو H4 کینډل اباو کلوز کېږي، زموږ ټارګیټ strong OBB. کوم چې ټارګیټ دی 4661 4661. او نوې خبره پکې دا چې کله یو سرکل کمپلیټ شي د رینج باوند شي، رینج باوند دا سرکل کمپلیټ شو نو کوډ چې هغه رینج باوند شي دا غینه بعد بیا پته لګي مې بي سی پی آی کې د صفاس والوم ماته نه ښکاري د ډیټا مطابق 3.5 او 3.4 ماینس 0 منلی سی پی آی دلته اوس والوم شته چې په دې منلی سی پی آی کې والوم لږ شته، نور دسې والوم ماته صحیح نه ښکاري. نو رینج باوند ایکسپیکټډ کېدای شي. دا د ډیلی ټایم فریم اوس H4 ټایم فریم ته راشو. په H4 ټایم فریم کې H4 ټایم فریم کې MSS ډن شو نو MSS چې ډن شو دا الریډي په موږ لیول شیر کړی دی. دې لیول خپل ریسپیکټ ورکړو که دا لیول ان کیس بریک کېږم لانو ته دا خپل زبردست لیول انتظار کوي. دلته یو H1 کینډل کلوز کېږي، زموږ ټارګیټ 4303 دی 4303 دی. او یو لیول کې دا هم دی، دلته هم یو H1 کینډل کلوز کېږي، زموږ ټارګیټ 4258 دی. H1 ټایم فریم ته راشو. په H1 ټایم فریم کې سټوري څنګه په باندې سپورټ لیول ښه زبردست کار کړو، ریزिस्टेंस لیول هم خپل کار کړی دی. دا ریزिस्टेंस لیول به هغه پوره کار کوي سو پوره دا پلشن نن واپس سار بیا کار وکړو. دا باینګ لیول د خپل ټارګیټ ډن کړو. مې بي دا واس ریسکی شي دا لیول، خو بیا هم دا لیول په لګ اپډیټ کو. دا لیول چې اپډیټ کو دی ځای نه اپډیټ کو. دا لیول په لکېږي M30 کینډل سره د H1 ټایم فریم چې دا کینډل په لکېږي زموږ نیکسټ ټارګیټ څه کېدای شي، دا زون کېدای شي 4340 4315 بل ټارګیټ. او دا لیول هم په ویټینګ لیست کې دی. او دلته بریک اپ سټرکچر شو، بیا بریک اپ سټرکچر داسې خاص سنول چې فیبر واخلو، دا لو ده او دا هاي ده. دلته راشو فیب ته، فیب ته راشو 38% لاندې ټچ کړه. زموږ 50% ټارګیټ دی، 61% ټارګیټ دی. میټیګیشن بلاک ته پکې او بل پکې څه دی لاس سپورټ لیول پکې هم دی. سی پی آی ډیټا سیلینګ ته ایکسپیکټډ ده چې دا ټوټل لیکولیټي واخلي، دا ټوټل لیکولیټي واخلي. دلته یا کنفرمیشن ملاو شي اپ سایډ د تلو دپاره او یا دلته د دې هم لیکولیټي واخلي، په دې ځای کې کنفرمیشن ملاو شي اپ سایډ مومنٹ لپاره. او دا په نه لیول په خپل ځای
پیار کوي. پاوند دا لیول څنګه ډرا شي؟ پاوند ډیلی انالیسیس به تاسو کدي که چا نه کدي هغه یو ځل بیا وګورئ. او بل ریسک لیول شیر کو نو نن ټارګټ زمون 452 او 10 دی. 452 او 10 دی. دا سی پیج لپاره انالیسیس ول راځو وړوکی ټایم فریم ته. ریسکی زونز لپاره M15 ټایم فریم ده. M15 ټایم فریم کې دا ټولې لیولې به ډیلیټ کړو. دا لیول به هم ډیلیټ کړو. M15 ټایم فریم رینج باونډ دی. رینج باونډ دی. M15 ټایم فریم کې یو دا زبردست لیول کې already जो मखिर रिस्पेक्ट और कड़े बल लेवल उदा के रेशी बाइंग जोन के रेश बल लेवल उदा लेवल के रेश दा टोल रिस्की लेवल दी at the end the possibility structure देगा CPI देने के मतलब confirmation मिलाओ कि देगा मतलब buying chance मिलाओ और boom और बल या कदा लिक्विडिटी वाखली दा डबल इक्वल लो दी. इक्वल लो लिक्विडिटी वाखली दा जोन जबरदस्त है. दा जोन में जमून सा टोल बिग जोन है. दा फुल वाखली 4301 वाला 4320 को दे. دا ودی شي د په دې ځای راشي دلته موږ ته کنفرمیشن ملاو شي او دا هم اکول لودینګ کې شي دا هم ډن شي یو ځون پکې بل دا موږ وته دا هم اکول لود چې د لیکولیټي واخلي ریسک لیول یو دا دی. نو CPI ډاټا چې سیلینګ ایکسپیکټیشن دی خو موږ په ډیپ کې باینګ کوو. ولې به باینګ کوو چې ټرند په اپ ټرند کې دی. ګولډ په اپ ټرند کې دی. چې کله په اپ ټرند کې باغې کې بیا څوک سیلینګ نه کوي. د بل ویډیو کو اجازه غواړو. د خپل صحت خیال ساتئ. د خپل فیملی والا خیال ساتئ. د لوی الله پامان. الله حافظ.